अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे जनाब अफगानिस्तान के बारे में और रूस के बारे में। इसके साथ साथ ये भी कि रूस जनाब अब जो है ना क्यों मुखालिफ हो गया, यानी कि रूस जो है ना किस तरह से जनाब तालिबान के बारे में क्या बयान दिया उन्होंने, इस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ आपको और भी बताएंगे कि चीन का भी इम्कान है कि वो भी कोई ना कोई बात करेगा, क्योंकि ये जो है ना तालिबान रजीम जो है ना ये दहशतगर्दों की सरपरस्ती करे, इस बारे में बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब हुकूमत की और पीटीआई की जो है ना दरमियान जो बर्फ है वो पिघलने लगी है, इस बारे में भी थोड़ी बात करेंगे। लेकिन इन तमाम बातों करने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना सिर्फ जनाब इतना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं जनाब कि जो है आपको पता है कि जब ये यानी कि पाकिस्तान में इतने हमले हुए थे, उसके बाद अब जो है ना मजीद दहशतगर्दों ने भी हमले तेज कर दिए, यानी कि सरहदी इलाके जो हैं उनमें तो पाकिस्तान भरपूर जवाब दे रहा है। लेकिन इस मर्तबा जो है ना मुझे लगता है कि देखिए किसी एक मुल्क ने भी जो है ना ये नहीं कहा सिवाय भारत के। हाँ, और क्या, भारत तो जनाब आपको पता है कि वो तो खुद ही करवा रहे हैं ना, सिवाय उसके बाकी किसी मुल्क ने मजम्मत वगैरह नहीं की, किसी मुल्क ने भी नहीं कहा कि जनाब पाकिस्तान ने क्यों स्ट्राइक की है। तो इसकी मेन वजह यह है कि आपको पता है, याद होगा आपको कि जो इमाम बारगाह में इस्लामाबाद इमाम बारगाह यानी मस्जिद खदीजतुल कुबरा में धमाका हुआ था, तो उस वक्त हमारे जो वज़ीर दाखिला साहब हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने जनाब कहा था ना कि जो है ना ये जो तालिबान रजीम है ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि हर मुल्क के लिए। हाँ, तो उन्होंने कहा था ना कि सब मुल्क एक दिन जो है ना देख लीजिएगा कि बोलेंगे, और जब इनको यानी कि इन पे भी इसी तरह की आफत आएगी जिस तरह से यानी पाकिस्तान में आई हुई, तो जनाब वो लोग बोलना शुरू हो गए हैं। अब मैं ये क्यों कह रही हूँ कि बोलना शुरू हो गए, आपको पता है कि इस मरतबा जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक की तो आपको पता है पाकिस्तान के जो ये है हमारे आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, और हमारे जो हमारे वजीर आजम हैं शहबाज शरीफ साहब, वो जनाब कतर के 2 रोजा सरकारी दौरे पे थे। इसाक डार साहब भी उनके साथ थे और यानी कि अता तारड़ भी साथ थे। तो आपको पता है कि ये जो है ना इस वक्त पाकिस्तान ने उन्हें बता दिया, उन्हें मुझे लगता है कि उन्होंने सबूत वगैरह भी दिखाए होंगे ना कि ये देखें कि किस तरह से अफगानिस्तान की सरजमीन जो है ना पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। और इससे पहले आपको पता है कि जो है ना रूस की भी एक रिपोर्ट जो मैंने भी शेयर की थी कल आपसे, तो जो उन्होंने बताया ना कि 20,000 से 23,000 के दरमियान दहशतगर्द जो है ना वो अफगानिस्तान में मौजूद है और हुकूमत उनकी सरपरस्ती कर रही है। तो आपको पता है कि इस रिपोर्ट के तहत आपको पता है कि सिर्फ मेरे ख्याल में रूस ने ही माना हुआ है ना तालिबान की हुकूमत को, लेकिन जनाब वो कब तक साथ देंगे। अगर ये तालिबान सीधे रास्ते पर चलते तो ना सिर्फ ये कि तालिबान का भला होता बल्कि पाकिस्तान है या चीन है या फिर रूस है, ये ईरान है, ये सब मुल्क मिल के जो है ना अफगानिस्तान के मसाइल हल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अफगान जो है ना उन्होंने मेरे ख्याल में सिर्फ भारत को ही अपना सब कुछ बनाया हुआ है। तो जनाब उन्होंने किया क्या है, अब देखें ना, अब रूस ने जनाब उनकी आज एक और स्टेटमेंट आ गई है। उनके जो यानी कि सदर प्यूटन है और वो और जो यानी कि उनकी वजारत खारजा, उनके बयान के बाद जो है ना सरगई लारोफ जो मेरे ख्याल में बहुत करीबी हैं, तो वो जनाब उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। उधर ना एक रेलवे स्टेशन पे एक धमाका हुआ, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि देखें ये तालिबान रजीम जो है ना इनकी सरपरस्ती में ये जो दहशतगर्द है, ये जो रजीम है ये खित्ते के यानी कि पड़ोसी ममालिक के लिए खतरा बन चुके हैं। देखें अब पाकिस्तान की बात वो भी कर रहे हैं। तो जनाब उन्होंने ये जो स्टेटमेंट दिया है ना, इसके बाद मेरे ख्याल में तो पाकिस्तान का काम आसान हो गया बहुत, क्योंकि देखें पाकिस्तान तो सबको कह रहा है कि भाई हमारे मुल्क में ये सब कुछ इंडिया करवा रहा है और आगे इस्तेमाल हो रहे हैं जनाब अफगान। अब अफगान कब तक इस्तेमाल होंगे, और उनके एक मुझे नाम नहीं याद रहा, उन्होंने बयान भी तो दिया है ना कि जनाब हम जो है ना अगर अमीर हमारा हुक्म दे तो हम जो है ना तकरीबन 24 घंटे में जो है ना मतलब इधर खुद का धमाके भी करेंगे और ये सिर्फ यही नहीं बल्कि पाकिस्तान पे कब्जा भी कर लेंगे। तो ऐसी स्टेटमेंट जनाब उनकी सरकारी टीवी पे चल रही है ना, उसका नाम मुझे नहीं आ रहा, लेकिन कल के व्लॉग में बता दूंगी मैं आपको याद करके या फिर लिखा हुआ देख के। तो जनाब ये जो है ना इनकी ये हालात है। अब इस मरतबा सऊदी अरब वो भी पीछे हो गया, तुर्किया भी पीछे हो गया और साथ में जो है ना कतर भी पीछे हो गया।
کیونکہ اب ثبوت جو پاکستان دکھا رہا ہے تو چین بھی مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے نا افغانستان کے بارے میں کچھ اچھا سوچے گا، کیونکہ دیکھیں جو کراچی میں حملہ ہوا تھا یا یہ جو BLA ہے یہ کس کے لیے بنائی گئی تھی، اس کی سپورٹ ویسے جو ہے نا پیچھے سننے میں تو یہی آتا ہے کہ جناب امریکہ کرتا ہے، لیکن یہ جناب چین کے خلاف تاکہ پاکستان جو ہے نا وہ آگے ترقی نہ، اب BLA کو فنڈنگ کرتی ہے تاکہ پاکستان، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اب چین جو ہے نا گوادر پورٹ ہے یا جتنے بھی رستے ہیں ہمارے تجارت کھلے گی، اور پاکستان تو بڑے کھلے دل سے سب کو کہہ رہا ہے، وسط ایشیا تک مطلب سب کو رسائی دینے کی کوشش کر رہا ہے، تو بھارت کیوں چاہے گا کہ پاکستان کے لیے پاکستان میں کوئی ترقی ہو؟ تو جناب یہ ان کو اس سے چائنا کے لوگوں کو ٹارگٹ بناتی ہے یہ BLA۔ تو جناب دیکھیں اب جو ہے نا پاکستان کا ہی کہا ہوا سچ ہوا، اور دوسری طرف یہ کہ میرا جہاں تک خیال ہے یہ جو طالبان رجیم ہے یہ میرے خیال میں اپنے لوگ ان کے جو ان کے یعنی افغانستان میں بسنے والے لوگ ہیں وہ بھی ان سے تنگ ہے، کیونکہ دیکھیں وہاں پہ خواتین کی پڑھائی نہیں ہے، وہاں پہ خواتین کو کام کرنے کا بالکل موقع نہیں، لیکن وہاں پہ جناب ان کو بھیک منگوانے کے لیے مسجدوں کے آگے بٹھا دیا جاتا ہے، بلو کلر کے برقعے بنا یعنی وردی بنا دی گئی نا ان کی کہ یہ جو بلو برقعے والی ہیں یہ ضرورت مند ہیں، ان کو یعنی کہ چند پیسے دے دو بھیک میں، تو یہ کیا اچھی بات ہے؟ تو یہ جو یعنی ابھی بھی انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کبھی کہتے ہیں کہ نہیں جناب غیر مسلموں سے امداد لینا وہ بھی جو ہے نا اسلام میں جائز ہے، اور پتہ نہیں کیا کچھ کہتے رہتے ہیں، تو میرے خیال میں انہیں اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے۔ پاکستان میں گو کہ دہشت گردی بڑھ رہی ہے اور 4 جوان آج بھی شہید ہو گئے ہیں پولیس کے، جو کہ ابابیل اسکواڈ تھا ان کا اور گشت پہ تھا، اور دیکھیں یہ سحری اور افطاری کے وقت کر رہے ہیں، اور یہ مجھے بتائیں کہ یہ کہاں کے مسلمان ہیں؟ ان کا کوئی مذہب نہیں ہے، نہ ان کا کوئی دین ہے اور نہ ہی ان کا کوئی مذہب ہے، مجھے ایسا لگتا ہے، اور نہ ہی ان کا کوئی ملک ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ دیکھیں ایک مسلمان جو ہے نا وہ اتنا بے رحم کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ جناب نام نہاد ہیں صرف بھارت سے پیسے لینے کے، اور بھارت کے ہی اس نے کہا تھا نا کہ جناب یہ کرائے کے قاتل ہیں، یہ کرائے کے قاتل ہیں یعنی پیسے کی خاطر۔ اب ان جو پکڑے جاتے ہیں جو دہشت گرد اور پاکستان انہیں پکڑتا ہے تو وہ بیان کیا دیتے ہیں جناب ہمیں تو پتہ ہی نہیں، ہمیں تو کہا جاتا ہے یہ جناب دین سے پھرے ہوئے ہیں، یہاں تو اذانیں بھی ہو رہی ہیں، یہاں تو نمازیں بھی ادا کیجیے، لیکن انہیں جو ہے نا غلط معلومات دی جاتی ہیں، یعنی کہ ان کے ذہنوں کو بھرا جاتا ہے۔ اور نوجوان ہیں دیکھیں جو بکر میں حملہ ہوا ہے اس میں ایک نوجوان لڑکا تھا، اب یہ کتنی غلط بات ہے کہ ظاہر ہے ان کو پتہ نہیں کیا کچھ ان کے ذہنوں میں بھر دیتے ہیں کہ وہ اپنی جان ہی لے لیتے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ جو ہے نا افغانستان زیادہ سروائیو کر سکے گا۔ اب اس نے انڈیا کے کہنے پہ سب کچھ تو کیا ہے لیکن اپنی تجارت بھی بند کروا کر بیٹھا ہے، لیکن اسے کچھ نقصان نہیں ہے کیونکہ مر تو بیچاری عوام رہی ہے، افغانستان کی عوام مر رہی ہے، اور اس میں پھر تاجکستان کے ساتھ اس نے کون سا اچھا سلوک کیا ہے، اور تاجکستان نے پھر اپنی سیکیورٹی میرے خیال میں رشیا کو دے دی ہے، یعنی کہ جو سرحد افغانستان کے ساتھ لگتی ہے اس کی۔ تو میرے خیال میں یہ ابھی سمجھے نہیں ہیں جب تک کہ میرے خیال میں اچھی طرح انہیں سبق نہیں پڑھایا جائے گا، تو مجھے ایسا لگتا ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جناب جو گئے ہیں نا مودی سرکار، ان سے آگے یہ کہتے ہیں نا ایک دوسرے کے باپ ہی ہیں، تو جناب ان کی بیوی نے بھی ویسا ہی کلر یعنی اورنج کلر پہنا ہوا تھا جیسا مودی نے کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن جب وہ پارلیمنٹ گئے تو جو وہاں کی اپوزیشن ہے وہ جناب ان واک آؤٹ کر کے چلی گئی۔ اس کے بارے میں اور بھی بتائیں گے لیکن تھوڑا تھوڑا کر بتائیں، ہم اچھی طرح سے ساری کی ساری آج باتیں بتائیں تو پھر کل کیسے سنیں گے؟ کل تو نہیں سنیں گے نا، تو اس لیے جناب دوسری طرف جناب محمود اچکزئی اور راجہ ناصر عباس جو ہے علامہ راجہ ناصر عباس جو ہے انہوں نے حکومت سے جو ہے نا مثبت انداز میں بات یعنی کہ جواب دینے کا کہا ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ جو ہے نا وہ آ کے مل کے بیٹھے، تو انہوں نے جناب مثبت جواب دیا ہے، اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے، یعنی کہ PTI اور حکومت میں برف پگھلنے لگی اور یہی سے ہی ایسا راستہ بنے گا عمران خان کی رہائی کا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے گا ضرور، کامنٹس ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔